नाज़रीन, सेनेट इंतखाब में गिलानी साहब की जीत के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी ने अब पंजाब के महाज पर नजरें जमा ली हैं। पंजाब में इन हाउस तब्दीली और चेयरमैन सेनेट के इंतखाब के लिए बिलावल की सियासी सरगर्मियां तेज हो चुकी हैं। आज उन्होंने लाहौर में हमजा शहबाज से मुलाकात की, चौधरी बरादरान के पास भी गए, जबकि दूसरी जानिब इस्लामाबाद में मरियम नवाज की ज़ेर सदारत एक बड़ी बैठक सजी हुई है और कल PDM का इजलास भी हो रहा है, जहां आइंदा की हिकमत अमली पर गौर किया जाएगा। तो मेल मुलाकातें और राबते तेज हो चुके हैं। सवाल ये है कि क्या पंजाब में किसी किस्म की कोई तब्दीली का इम्कान है और ये मुलाकातें क्या इशारे दे रही हैं? अपोजिशन की आइंदा की हिकमत अमली क्या होगी? अया साहब, हमजा आज और बिलावल की मुलाकात हुई है, चौधरी बरादरान से भी बिलावल मिले हैं, ये किस चीज़ के इशारे हैं? कोई तब्दीली हो सकती है पंजाब में? ये तब्दीली वाली बात की है, लेकिन सियासत में बहुत सारे शोशे भी होते हैं। ये तब्दीली पंजाब वाली शोशा है, हकीकत नहीं है, ना ये कोई इसमें फिलहाल है। लेकिन वो बड़ी कामयाब हिकमत अमली कर रहे हैं, इधर से भी इधर से भी इधर से। इनिशिएटिव जो है चीज़ें शुरू करने का इस वक्त वो PDM के पास है। अच्छा। ये तो अपनी बगलें बजा रहे हैं ना हुकूमती, एतमाद का वोट ले लिया, एतमाद का वोट, वो जैसे उन्होंने पता नहीं कौन सा हिमालय का पहाड़ सरजद किया, वो एक मिनिमम चीज़ कर सकते थे, उस शिकस्त के बाद उन्होंने वो हासिल कर लिया। मेन चीज़ इस वक्त चेयरमैन सेनेट का इंतखाब है। वो कहीं हो गया तो फिर ये दोबारा कोई 3 दफ़ा वोट एतमाद का ले लें, वो किश्ती जो है हचकोले खाती हुई दिखाई फिर देगी। अगर वो हुआ फिर आप एतमाद का वोट ना लें, बल्कि एक वो जो किराए के शादियों पे बैंड नहीं होते, वो भी आप ले आए कौमी असेंबली में और बजाना शुरू कर दें, और वहाँ पे ढोल भी आप मारना शुरू कर दें। उससे वो तासुर जो है कि हचकोले खा रही है, बेड़ा जो है इनका, वो होगा। तो ये बहुत अहम है। यानी पंजाब में ऑपोजिशन जो है तैयारी नहीं कर रही है, वो ऐसे ही है, वो बात ही नहीं है इस वक्त, कोई वो पंजाब वाली बात ही नहीं है। उनका एक दफा कह देना कि हम ये है फलाना है, इना कोई ऐसी बात नहीं है। ठीक। एक बात जो वो कर रहे हैं, जो नून लीग की जज्बातियत थी, उसमें से पीपल्स पार्टी वालों ने और ख़ास तौर पे आसिफ अली जरदारी साहब ने नून लीग को निकाला है। अच्छा। और सही रास्ते पे डाल दिया है। ठीक। ये तो अपनी जज्बात से मगलूब थे, और जो नून लीग के डंडोरजी थे वो भी इनके जज्बात को हवा दे रहे थे कि ये हो गया, वो लॉन्ग मार्च होगी, फलाना हो गया, इस्तीफे हो गए। इन्हें कुछ अकल सिखाया है तो मौलाना साहब को भी और नून लीग वालों को भी, वो पीपल्स पार्टी वालों ने सिखाया है कि इस रास्ते पे चलें, यहाँ पे है। एक मार्का वो मार चुके हैं, दूसरा जो है चेयरमैन सेनेट का है। अब से लेके 11 क्या 12 मार्च तक एक नफसियाती कैफियत होगी, एक नफसियाती जंग होगी और सही जंग भी होगी। कल भी कहा था हमने, बचाएंगे PTI को, तो अब क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाए, अंधेरे उन्हें बचा सकते हैं। अच्छा। एक मैं बात कह दूं, जो सादिक संजरानी साहब हैं, जो कि उम्मीदवार हैं इनके PTI के हुकूमती इत्तेहाद के, मैं क्योंकि चकवाल से मेरा ताल्लुक है, उनके चकवाल से बड़े गहरे रूहानी रवाबित और तल्लुकात हैं। अच्छा। वो कईयों का अकीदा होता है कि आप फलानी खानगा पे जाते हैं, जैसे पाकपतन भागे जाते थे वज़ीर आज़म, जी जी, कोई बात थी होती, गुललाई जान कोई इल्ज़ाम लगाती थी तो पाकपतन चले जाते थे। तो इस तरह सादिक संजरानी साहब का चकवाल से बड़ा कोई गमी खुशी उन्होंने नहीं छोड़ी। अच्छा, गहरा और वहाँ पे क्योंकि वो जाएं तो वो आंखें बंद करके भी उनको चकवाल के रास्ते पता है, जो चकवाल के लिए बड़ा एजाज़ है कि बलूचिस्तान का रिश्ता, एक अहम सूबा जो हमारा इतना हो, तो चकवाल का एक एजाज़ है, वो हमारा है। उस्मान बुरज़ार गए थे एक गमी पे, काबिलियत का यहाँ से मुलाजा हो जाए, चीफ मिनिस्टर पंजाब रास्ता भूल गए, जाना यहाँ तक रहा, और फिर वो पुलिस वालों ने कर के, तो ये वहाँ पे है। लेकिन सादिक संजरानी साहब ना कभी राह भूले हैं, ना वो कभी वो रास्तों से ना आशना हुए हैं। तो ये चीज़ है, तो शायद वो अंधेरे इन्हें बचाएं या बचाएं। अब अंधेरों की कैफियत और एक पेज की क्या है, हम तो सफ़ात ज़्यादा उर्दू के हम जानते नहीं हैं, लेकिन वो सफ़ात की क्या पोजीशन है वो हम नहीं जानते, तो वो बचा सकती है। इनके अपने पे हुआ तो शिकस्त इनका मुकद्दर है। अगर
اپنے پہ ہوئے. ٹھیک ہے, بات کر رہے تھے پنجاب کے اور آپ کو وہ شوشہ لگ رہا ہے. سلمان صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے, آپ نے کہا تھا کہ نون لیگ تیار نہیں ہے پنجاب میں ان ہاؤس تبدیلی کے لیے, تو اس ملاقات کو کس تناظر میں دیکھا جائے؟ کیا پیپلز پارٹی آمادہ کرنا چاہ رہی ہے نون لیگ کو؟ دیکھیں, ایک بات تو بڑی کھل کے سامنے آ گئی ہے کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کی اسلام آباد کی نشست سے جو ان کی کامیابی ہے, اس کے بعد وہ حکومت کو نفسیاتی پریشر میں رکھے ہوئے ہیں. اچھا. حکومت دفاعی محاذ پہ ہے اور انیشیٹو جو ہے وہ پی ٹی ایم کی جماعتوں کے تحت ہے اور وہ مختلف آپشنز کو بروئے کار لا رہے ہیں. جہاں تک پنجاب کی بات ہے, پنجاب کی پاکستان کی سیاست میں بڑی بنیادی اہمیت اور حیثیت ہے, اور اسلام آباد کا راستہ بھی لاہور سے ہو کے جاتا ہے. اچھا. اور دیکھیں, جب تبدیلی کی پنجاب میں وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی تبدیلی کی بات ہو رہی ہے, تو اس میں بنیادی جو چیز ہے وہ تو پاکستان مسلم لیگ نون ہے, جو انتخابات کے اندر تو اکثریتی پارٹی وہ تھی, ووٹ بینک بھی ہے ان کا, اور جو مرکز میں حکومت ہوتی ہے نا, وہ بغیر پنجاب کے حکومت نہیں لیتی. اچھا. اور یہی وجہ ہے کہ میں پہلے بھی یہاں بتا چکا ہوں کہ وہ بہت پہلے سے فیصلہ ہو چکا ہوا تھا, اور یہ بات شہباز شریف صاحب نے ایک نشست میں کہی کہ جی فیصلے تو ہو چکے ہیں, اکثریتی پارٹی کے طور پہ انہوں نے انیشیٹو بھی نہیں لیا تھا حکومت سازی میں. اچھا. اب بھی میں جو بات کہہ رہا ہوں کہ اس وقت بلاول بھٹو صاحب مصر کیوں ہیں اور پاکستان مسلم لیگ نون ریلیکٹنٹ کیوں ہے؟ دیکھیں, بات یہ کہ یہ جو آپشنز ہے یہ ممکن ہے, وہ انٹرسٹڈ اس لیے نہیں ہے کہ کیا پاکستان کی سیاست میں اس وقت ایسا ماحول طاری ہے جہاں پر اندھیروں کی بات ہو, جہاں پر سیڑھیوں کی بات ہو, جہاں پر جو بات ابھی کی جا رہی تھی کہ اصل میں جب عدم اعتماد ہوتی ہے اس میں ایک ماحول بنا ہوتا ہے. اور یہ جو پنجاب میں تو یہ روایت موجود ہے کہ 1993 میں جب غلام حیدر وانی صاحب کے خلاف عدم اعتماد ہو گئی تو میاں منظور احمد بٹو صاحب آ گئے, تو کیا وہ معاملہ آگے کو چل پڑا تھا؟ نہیں چلا تھا, اور وہ اس لیے کہ پنجاب کے اندر ایسا کوئی ماحول نہیں ہے, اس لیے وہ ریلیکٹنٹ ہے. لیکن ایک بات میں اور کہوں کہ یہ تبدیلی کی بات کوئی اپوزیشن کی تبدیلی کی نہیں ہو رہی, یہ ایک اور تبدیلی کی بات بھی ہو رہی ہے کہ پنجاب کے اندر جو حکمران پارٹی ہے اس کا سیاسی چہرہ تبدیل کر دیا جائے. اچھا. کہ یہاں وہ بڑا آسان کام ہوگا. دیکھیں, عثمان بزدار صاحب کو کال کی جائے گی وہ پیچھے, لیکن کیا پرائم منسٹر عمران خان صاحب اس کے مکمل ہو سکتے ہیں؟ آج تک جو عثمان بزدار صاحب بچے ہوئے ہیں اس کی بڑی وجہ تو پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہے, اور سارے پنجاب کو پتہ ہے کہ عثمان بزدار صاحب کتنے کامیاب ہیں سوائے پاکستان کے پرائم منسٹر کو, اس لیے کہ پنجاب گورنمنٹ بنی گالہ سے چلائی جا رہی ہے. اگر یہاں پر کوئی پنجاب میں مضبوط چیف منسٹر ہوتا, دیکھیں شہباز شریف صاحب کی سیاست کے حوالے سے دو آراء ضرور ہو سکتی ہیں, لیکن پنجاب میں وہ سب سے زیادہ متحرک چیف منسٹر رہا ہے. اس کے بعد اگر آپ عثمان بزدار کو لائے ہیں تو آپ کی جو سیاسی پوزیشن پنجاب میں وہ سب کو پتہ ہے, اور پنجاب کی بیوروکریسی کے حوالے سے میں پہلے روز سے کہتا ہوں کہ وہ اب بھی چیف منسٹر ہاؤس کی طرف دیکھنے کی بجائے ادھر ادھر دیکھتی نظر آ رہی ہے, اس لیے وہ پنجاب میں ڈیلیور نہیں کر پا رہا ہے. لہذا مجھے تو پنجاب میں کوئی ایسا ان ہاؤس تبدیلی کا امکان نظر نہیں آ رہا.